अपडेट करें। पंजाब असेंबली का इजलास एक बार फिर शुरू हो गया है। पंजाब असेंबली में परवेज इलाही के एतमाद के वोट की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। स्पीकर ने अपोजिशन अरकान की हुल्लड़बाजी पर ऐवान में सिक्योरिटी को भी तलब कर लिया है। परवेज इलाही असेंबली के पिछले दरवाजे से पंजाब असेंबली में दाखिल हुए और वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही ने अरकान असेंबली से भी मुलाकात की। पंजाब असेंबली का इजलास 10 मिनट के लिए मुलतवी किया गया था और इत्तलात ये आ रही हैं कि अब से थोड़ी देर पहले दोबारा ये इजलास शुरू हो गया है और इसकी मुकम्मल तफसील जानेंगे। अरसलान रफ़ीक भट्टी जो ब्यूरो चीफ लाहौर हैं इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। भट्टी साहब, एक बार फिर इजलास जो है वो शुरू हो गया और एक मैं वासिक़ क़य्यूम साहब की तरफ बयान की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहूँगा। उनका ये कहना है कि करारदाद के ज़रिए अरकान को गिरा जा सकता है। क्या ये फार्मूला कामयाब हो सकता है? आइन और कानून में इसकी कितनी गुंजाइश है और क्या हाई कोर्ट इस फैसले को कबूल कर सकता है? देखिए, हाई कोर्ट का जो मामला है, केस के मामले में जो है, जो अदालत है उसकी मर्जी होती है कोर्ट की कि वो उसको माने या ना माने। लेकिन आइन और कानून जो है वो इसकी इजाजत बिल्कुल देता है कि जी आप अगर एक करारदाद लाते हैं। और चूंकि एजेंडा जो मैंने आपको पहले आपसे मेरी बात हो रही थी, अपने नाजरीन को मैं ये बताता चलूं कि जब 12 बजे जब भी वोट ऑफ कॉन्फिडेंस होना है यानी इत्मीनान का वोट लेना है, तो उस दिन सिर्फ 1 पॉइंट एजेंडा होता है, क्योंकि उस दिन के बाद कोई उसके अंदर और कोई इत्मीनान या कार्रवाई या कुछ नहीं हो सकता ईवान में। तो इसलिए वो जरूरी था कि ईवान को जो है कुछ देर के लिए मुलतवी करते हैं और उसके बाद करारदाद तैयार कर दी है इन्होंने। और राजा बिशारत है, मियां असलम इकबाल है, मियां महमूद रशीद है, ये तमाम सीनियर जो वज़रा हैं वो अंदर बैठे हैं। और कोशिश यही है, वज़ीर आला पंजाब जो है वो चौधरी परवेज इलाही जो है वो भी आ गए हैं। और कोशिश यही है कि अरकान की तादाद यूं ही पूरी होती है और करारदाद पेश आती है तो अरकान को खड़ा करेंगे। उनको खड़ा करने के बाद उनकी काउंटिंग की जाएगी। काउंटिंग के लिए ये तय हुआ था जी कि अपोजिशन के 2 अरकान राना मशहूद और मलिक अहमद जो है अहमद खान, ये बिल्कुल तरफ से आए और वो असेंबली स्टाफ के साथ मिलकर काउंटिंग करें ताकि कोई इबहम ना रहे। ये स्पीकर ने रूलिंग दी थी कुछ देर पहले, लेकिन अब उस पर अमल दरामद कितना होता है ये देखना है। लेकिन इस वक्त जो है इजलास जो है वो दोबारा शुरू कर दिया गया है और अब कुछ ही देर के बाद जो है वो करारदाद पेश होने के बाद जो उसका कभी इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि जी करारदाद चूंकि बुलाई इसीलिए इजलास दोबारा कि आज ही वो तरीके जो इत्मीनान का वोट है वो लिया जाए ताकि कल जो है उसको हाई कोर्ट में ये पेश कर दिया जाए बमा फुटेज तो जी हमने इत्मीनान का वोट भी ले लिया है। जो गवर्नर का जो हुक्मनामा था कि आज वज़ीर आला पंजाब जो है उनको अक्सरियती हिमायत हासिल नहीं या वो अक्सरियत खो चुके हैं, वो बदस्तूर वज़ीर आला रहेंगे अगर उनको 186 या 187 वोट मिल जाते हैं। क्योंकि 186 वोट दरकार हैं इस वक्त वज़ीर आला चौधरी परवेज इलाही को अपनी कुर्सी जो है उसको बरकरार रखने के लिए। और दावा ये किया जा रहा है वासिक़ क़य्यूम की जानिब से, जिस तरह आपने बताया, मियां महमूद रशीद भी यही कह रहे हैं कि हमारे 187 वोट जो हैं वो ईवान के अंदर बैठे हैं, ईवान के अंदर हमारे रुकन पहुंच चुके हैं और जो लोग बाहर हैं उनमें से हमारी बात भी हुई है, वो भी आना चाहते थे लेकिन मौसम ज़ाहिर है और दूसरे मुल्क से आना, समुंदर पार से आना बड़ा मुश्किल है। लेकिन हमारे कुल तादाद 191 थी जिसमें से कुछ अरकान हमारे बाहर जरूर है, लेकिन हमारे 187 अरकान जो हैं वो बिल्कुल पूरे हैं। और आज हम आपको दिखाएंगे, सरप्राइज भी मिलेगा। इस हवाले से अपोजिशन जो है वो थोड़ी सी शशोपन का शिकार जरूर है। उन्होंने कुछ देर पहले जो है वो ये पॉइंट आउट किया था राना मशहूद ने जी कि कुछ गैर मुतलका लोग जो हैं वो ईवान में बैठे हैं, स्ट्रेंजर इन द हाउस जिसको कहते हैं, लेकिन उसको माना नहीं गया और उन्होंने कहा कि आप पॉइंट आउट कर दें। स्पीकर ने कहा हम उनको बाहर निकाल देंगे। लेकिन कार्ड का मसला भी आया जी कि कार्ड अगर गिनती करानी है तो जो MPA का पंजाब असेंबली की जानिब से कार्ड इशू किया जाता है, आइडेंटिटी कार्ड या ऑफिशियल कार्ड जो होता है उसको जरूर रखा जाए या हाजिरी लगाई जाए। तो स्पीकर ने कहा कि हाजिरी सिर्फ पहले जो होता है जब हल्फ लेते हैं तब लगाई जाती है, उसके अलावा हल्फ की इतना मसला नहीं होता हाजिरी का। लेकिन चूंकि ये नया इंतखाब नहीं हो रहा, ये वज़ीर आला का जो है ये वज़ीर आला का जो है इत्मीनान का वोट ले रहे हैं, इसके अंदर ना तो सिग्नेचर की जरूरत है ना ही हाजिरी कार्ड की जरूरत है। जो लोग खड़े होंगे उसके बाद उनको टोटल काउंट कर लिया जाएगा और उस काउंटिंग को जो फुटेज है बाकायदा वो यही कहा जा रहा है कि कल पंजाब असेंबली की जो सेक्रेटेरिएट है उनसे लेकर जो उनके कानूनी मशीरान हैं वो कल हाई कोर्ट में जो उनके वकील हैं पंजाब वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही के अली जफर और दीगर जो उनके रुफ़्क़ाकार हैं वो तमाम की फुटेज और तमाम की जो कार्रवाई है इजलास की आज की अभी जो 12:20 के करीब यानी 17 मिनट ताख़ीर से शुरू हुआ, उसको जो है फुटेज और उसकी तमाम कार्रवाई कल अदालत में पेश करेंगे, जिसके बाद जो है अदालत आगे फैसला करेगी कि अगर ये दुरुस्त है या ये सही हुआ है या नहीं हुआ है। लेकिन वो फैसला अदालत ने करना है और वो मान जाएंगे या नहीं मानेंगे ये भी फैसला अदालत करेगा। लेकिन आइन और कानूनी तकाजे, जो आइनी और कानूनी तकाजे हैं वो सब के सब जो हैं वो पूरे कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म की जो इत्तेहाद है, पाकिस्तान पंजाब असेंबली जो सबसे बड़ा ईवान है जिसमें 371 का
ایوان ہے یہ، اور اس کے اندر جو ہے ایک جو رکن ہے دوست محمد مزاری اور چودھری نثار، وہ دوست محمد مزاری جو ہے وہ ڈسکوالیفائی ہونے کے بعد ان کی سیٹ پہ الیکشن نہیں ہوا، جبکہ ایک جو رکن ہے چودھری مسعود انہوں نے استعفیٰ دے دیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے 368 کا ہاؤس رہ گیا تھا۔ چودھری نثار جو ہیں وہ کبھی نہ کسی ووٹنگ میں حصہ لیتے ہیں، آج بھی وہ بالکل نہیں آئے۔ تو اس حوالے سے آپ دیکھیں کہ تین یعنی سیٹیں ابھی خالی ہیں۔ 368 کا جو ہاؤس ہے اس میں سے میجورٹی جو ہے 186 کی تو پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم کے جو لوگ ہیں انہوں نے آج ثابت کرنی ہے، چونکہ تحریک جو اعتماد کا ووٹ ہے وہ حکومتی جو بینچز ہوتے ہیں ان کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اس کو ثابت کریں کہ جی ہمارے پاس جو تو بٹی صاحب ثابت کرنے کی بات ہو پوری۔ رہی ہے، اور رانا ثناء اللہ صاحب جیسا کہ آپ نے بھی ان سے گفتگو کی تھی، آپ نے بھی سنا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ 175 ان کے ارکان ہیں، 8 جو ہیں وہ بیرون ملک ہیں اور ایک رکن کی طبیعت خراب ہے۔ تو یہ کس طرح 187 ارکان کا ہدف جو ہے وہ اس کو پورا کر سکتے ہیں؟ دعوے تو کیے جا رہے ہیں، کیا ایسا پاسبل ہے؟ ارکان تو سب جانتے ہیں کہ بیرون ملک مقیم ہیں اس وقت۔ جی اس میں بہت سارے دیکھیں، ایک مومنہ بی بی ہیں، ان کا وہ ناراض ہیں اور وہ ویسے بھی ملک سے باہر ہیں۔ اسی طرح خرم لغاری نہیں آئے ہیں یہاں پر، ایک چودھری مسعود ان کے ایم پی اے تھے وہ نہیں ہیں یہاں پر، لیکن ان کا یہ کہنا ہے جی کہ وہ 4 لوگ ہیں، جبکہ رانا صاحب کا دعویٰ تھا کہ 7 لوگ ہیں، پھر اس کے بعد انہوں نے کہا جی 8 لوگ ہیں، 7 کا لیں یا 8 کا لیں، اس کے باوجود جو ہے وہ کہتے ہیں جی کہ ہمارے نمبر گیم پورے ہیں۔ اب یہ تو تھوڑی دیر میں جب کاؤنٹنگ اندر شروع ہوگی تو اس میں اگر اعتماد کا ووٹ ہو قرارداد کے بعد، تو اس میں ڈیفینیٹلی جب کاؤنٹنگ ہوگی تو اس میں ڈیفینیٹلی پتہ چلے گا کہ 180 ہیں، 185 ہیں، 186 یا 187 ہیں جو دعویٰ کیا جا رہا ہے۔ لیکن رانا ثناء اللہ بدستور اپنے دعوے پر، اب سے کچھ دیر پہلے جو اپوزیشن کی لابی ہے اس میں بات ہوئی تو ان کا یہی کہنا تھا کہ ان کے پاس 8 لوگوں کا ٹریول ہسٹری موجود ہے، ان کی لوکیشن موجود ہے۔ اگر 191 کا ان کے پاس نمبر ہے، جو کہ بلال بڑائی جو ہیں وہ گئے ہیں تو 191 ہوئے، جس میں سے ایک دوست محمد مزاری کی سیٹ ان سے مائنس ہوئی، تو 190 اراکین تو کم از کم ان کے پاس موجود ہیں۔ تو اس میں سے اگر 7 لوگ بیرون ملک ہیں تو اس میں اگر دیکھا جائے تو وہ کسی صورت 183-84 سے زیادہ نہیں بنتے ہیں۔ اب رانا پوری طرح ان کا دعویٰ ہے کہ جی وہ یہ غلط کر رہے ہیں، اور اس میں انہوں نے اسٹرینجر ان دا ہاؤس کے اندر کوئی 2 سے 4 لوگ یہ لائیں گے ایسے جن کو شاید وہ بٹھا کر اور نہیں گنتی پوری کریں۔ لیکن اب وہ جو ہے کہ اس کی کاؤنٹر اسٹریٹجی جو ہے وہ اپوزیشن بینچز جو ہیں وہ تیار کر رہے تھے، لیکن اب چونکہ تھوڑی دیر کے بعد یہاں کاؤنٹنگ شروع ہو جائے گی، جو ہی تاریخ پیش ہوتی ہے تو اس حوالے سے چونکہ ہائی کورٹ نے بھی آج جو ہے سماعت رکھی ہوئی ہے صبح 9 بجے، تو ان کی کوشش یہی ہوگی کہ آج ہی یہ معاملہ ختم کیا جائے اور سیم تاریخ میں، یعنی دیکھتے ہیں کب ووٹنگ شروع ہوتی ہے اور کتنی ارکان کی تعداد جو ہے وہ حکومتی اتحاد جو ہے وہ شو کرنے میں کامیاب ہوتا ہے۔ اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے تجزیہ کار مظہر برلاس صاحب نے۔ مظہر صاحب، کس طرح پاسبل ہے حکمراں اتحاد کے لیے کہ جو ارکان اس وقت ملک کے اندر ہی نہیں ہیں ان کے باوجود اپنی اکثریت کو شو کرنا؟ دیکھیے ان کے پاس ووٹ پورے ہیں، 3 ممبران صرف نہیں ہیں، اس میں خرم لغاری ہیں اور مومنہ وحید اور ایک اور رکن ہے، اور ان کو شاید ہمارے دوستوں کو یہ خبر نہیں کہ 2 سے 3 جو آزاد اراکین ہیں وہ چودھری پرویز الہی کو جوائن کر چکے ہیں، اور اس وقت ایوان میں جو پنجاب حکومت ہے، جو وزیر اعلیٰ پرویز الہی ہیں، ان کا ساتھ دینے کے لیے 187 اراکین یعنی 187 اراکین جو ہے وہ موجود ہے۔ اب یہ ظاہر ہے لٹکی ہوئی شکلیں ہیں ان کے مخالفین کی، وہ دعوے تو بہت کریں گے کہ جی اس طرح رات کے اندھیرے میں اجلاس بلایا گیا، فلاں کیا گیا، اجلاس کا یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، وہ نہیں ہونا چاہیے تھا، وہ اپنے ظاہر ہے اپنی ناکامی پہ کچھ نہ کچھ تو کہیں گے۔ تو ابھی تھوڑی دیر بعد فیصلہ ہو جائے گا۔ چودھری پرویز الہی جو اعتماد کا ووٹ لے رہے ہیں، اور انہوں نے جو اسٹریٹجی آج زمان پارک میں عمران خان کے ساتھ مل کر بنائی، اس نے ان کو حیران کر دیا ہے، اور ان کے جو بھی پس پردہ ان کے ہوتے ہیں یا یہ جو 13 جماعتی اتحاد ہے، یہ پورے کا پورا اتحاد پریشان ہو کے رہ گیا اسٹریٹجی پہ۔